अगर ऐसा है तो फिर ऐसा ही सही। ठीक है, मैं आता हूँ। ये कहते हुए मैंने बाहर निकलकर कमरे का दरवाजा बंद किया और इस इरादे से कि जो कुछ भी है इसकी तह तक जाऊंगा, इसके पीछे चल पड़ा। रात 10 बजे राहदारियों में बराए नाम रोशनी थी, लेकिन अब जाबजा शम्मादानों में शम्में रोशन थी। ये भी अजीब इसरार था कि मेरे कमरे और गुस्ल खाने में तो बिजली का बल्ब और छत का पंखा था, लेकिन इस जगह बिजली का कोई नामो निशान नहीं था। कहीं करीबी खाने का कमरा था, क्योंकि कई एक पुरानी वजह के बावर्दी मुलाजमीन आ जा रहे थे। फिर कानों में लोगों की आवाजें और कहकहे सुनाई देने लगे, साथ ही बर्तनों के खनकने की आवाजें भी। अगले ही लम्हे ज़ियाफत वाले कमरे में दाखिल हो गया। मुझे यहाँ लाने वाले ने बुलंद आवाज में मेरा नाम पुकारा। चंद लम्हे तो मैं हिलकर रह गया जब मैंने ज़ियाफती मेज पर दर्जनों मर्द जन को बैठे देखा। बिलाशुबा इनके पहनावे 1915 के थे। ये मैं इसलिए वसूख से कहता हूँ कि एक तारीखी ड्रामे में मैंने उस जमाने के हिंदुस्तान के आम व खास लोगों के मलबूसात पर मुझसे तहकीक करवाई गई थी। वो मलबूसात और मेरे सामने बैठे मर्दोजन के मलबूसात हैरत अंगेज तौर पर यकसा थे। कमरे में जाबजा शम्मादानों में मोमबत्तियां रोशन थी। इस खानदानी ज़ियाफत की सरबराही एक बुजुर्ग कर रहे थे। मुझे देखते ही गर्मजोशी से उठे और शाइस्तगी से अपना हाथ उठाकर एक खाली नशीस की जानिब इशारा किया। बैठे बैठे मेरी निगाह सामने बैठी खातून की नजरों को खीरा कर देने वाले हीरो के हाथ पर पड़ी तो ठहर सी गई। पहले तो मैं समझता रहा कि सब कुछ अमली मजाक है, हर एक चीज असल के मानी थी, लेकिन इनमें एक भी शनासा चेहरा नजर नहीं आया। वहाँ बैठे तमाम लोग चेहरों से बेपरवाह और सरकश नजर आते थे। ये महसूस करते मेरे बदन ने एक अनजाने खौफ से झुरझुरी ली। क्या ये शोबदाबाज लोग थे? लिबास से तो सभी सब 125 साल बाद के साहिब सरबत या आज की इस्तिलाह में अशराफे से मुतल्लिक थे। तेज आवाज में की जाने वाली गुफ्तगू उस वक्त रुक गई जब मेजबान ने जोर से अपना हाथ मेज पर मारा। अपने मेहमान को खुश आमदीद कहता हूँ, अजीब आवाज और अजीब लहजे में कहा गया। वहाँ मौजूद सबकी नजरें मुझ पर गड़ गई। तब अचानक मुझे झटका सा लगा। सबकी आंखें बहुत ही अजीबोगरीब बनावट की थीं। उनमें कोई असल ऐसी चीज जरूर थी जो एक आम आंख में नहीं होती। इस वक्त न जाने कहां से एक एहसास दिल में पैदा हुआ और मैं कुछ कहने के लिए कुर्सी से खड़ा हुआ। मैं इस मेहमान नवाजी पर तमाम हाजरीन का मशकूर हूँ। आइए ज़ियाफत का आगाज अल्लाह के कलाम पाक से करते हैं। इसके साथ ही मैंने अल्लाह का कलाम पाक पढ़ना शुरू कर दिया। फौरन ही एक अफरा तफरी और हंगामा शुरू हो गया। हर तरफ भाग दौड़ और चीखो पुकार मच गई। औरतों के बैन करने की आवाजें भी सुनाई दी। फिर यकायक मुकम्मल खामोशी और तारीकी छा गई। फिर मैंने अपने आप को एक लंबी मेज के पास अकेला खड़े पाया, जिसे मैं खिड़की के पार सड़क पर लगी हुई सरकारी लाइट की मध्यम मध्यम रोशनी में महसूस कर सकता था। मुझे ये कहने में कोई कबाहत नहीं कि रोशनी से पूरी तारीकी में जाने से मेरे असाब मुतासिर हो गए। फिर कहाँ वो लोगों की हंसी और खुशगपियों का शोर शराबा और कहाँ ये सन्नाटा और तन्हाई। कुछ लम्हे तो मैं अपना दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त करने की कोशिश करता रहा। ये ख्वाब था या हकीकत, क्या पता। मैंने कलाई की घड़ी उतारकर इस लंबी मेज पर निशानी के लिए रख दी कि मैं यहाँ आया था। मैं बगैर किसी मुश्किल के वापस अपने कमरे में आ गया। मैंने रास्ते में किसी को नहीं देखा और तमाम राहदारियों की रोशनियां गायब थी। लेकिन जब मैंने कमरे को अंदर से लॉक किया तो दरवाजे के बाहर कीना से भरी हुई एक हल्की हंसी सुनाई दी। इस पर मेरा सारा डर खौफ रफू चक्कर हो गया और मैं गुस्से से तिल मिलाकर रह गया। मैंने तैश में आकर दरवाजा खोला, वहाँ कोई नहीं था। फिर मैं मुसहरी पर लेट गया। अब तो मैंने तय कर लिया कि एक नहीं मुलाजमिन की पूरी बटालियन भी आ जाए तो बाहर नहीं निकलूंगा। भूत या बदरूहें या कोई तिलिस्म, अब सबको जूते की नोक पर रखूंगा। अब तो वो मकान किसी मदफन की तरह खामोश हो गया। यही सोचते सोचते मुझे नींद आ गई। सोने से पहले जो आखिरी चीज मुझे याद रही वो हाल के घंटे का 2 बजे का ऐलान था। सुबह की किरणों ने मुझे बेदार कर दिया। मैंने बैग से बुनियान और जोड़ा निकाला और गुस्ल खाने में नहाने चला गया। वहाँ से इत्मीनान और एतमाद से टहलता और राहदारी से गुजरता हुआ एक कदीम तर्ज के बने डबल दरवाजे को खुला पाया। अंदर दाखिल हो तो सामने ही एक लंबी मेज नजर आई जिस पर मेरी घड़ी मौजूद थी। गोया साबित हो गया कि मैं रात यहाँ आया था। इस वक्त घड़ी 7:55 बता रही थी। मैं मजीद सुसरवी से चलता हुआ सदर दरवाजे की जानिब बढ़ी रहा था कि दरवाजा खुला। तुम और बुजुर्गवार अंदर आ गए। यार, तुमने अजीब कहानी सुनाई, मैंने कहा। अरे अभी तो कहानी शुरू हुई है। मकान नंबर 97 में मेरा काम अभी खत्म नहीं हुआ। मैं तो इस किस्से की जड़ पकड़ना चाहता हूँ। मैं आज रात फिर दोबारा यहाँ आने रहूंगा और फिर अगर मैं रात की कहानी सुनाने के लिए जिंदा रहा तो तुम्हारे सुबह पर कोई खबर होगी। तफीम ने कहका लगाते हुए कहा। अब इतना कुछ हो जाने के बाद मैं सोचता हूँ कि मुझे इसे मना कर देना चाहिए था। वैसे मैंने इसको हल्के फुल्के अंदाज में बाज रहने को कहा जरूर था, लेकिन मैं जानता था कि मेरा ये कहना महज जिस्मन है। मैंने ये भी कहा था कि ऐसा करना कोई बहादुरी नहीं, क्योंकि गुज़श्ता रात वो बहुत कुछ देख और भुगत चुका है। अब आप ही फैसला करें कि मैंने तो खुद कुछ नहीं देखा, सिर्फ तफहीम की जुबानी सुना था, लेकिन मैं कायल हो चुका था कि इस मकान से दूर रहना चाहिए। मेरा तफहीम से ऐसा कहना गोया भैंस के आगे बीन बजाना था। ये वो पसे मंजर था कि मैं हिचकिचाते और न चाहते हुए भी रात 10 बजे के करीब इसके साथ इस आसेबज़दा मकान में गया। फिर वो मेरे सामने दालान से होते हुए अंदर चला गया। तफहीम के अंदर जाते ही मेरे ज़हन में एक ख्याल आया, क्यों ना मैं भी इधर दरवाजे के आसपास कहीं छुपकर इस मामले की सुनगुन लूं। मुझे इस बात से तकवीत पहुंची कि इस मकान का जो भी इसरार या आसेब है वो मकान के अंदर है।
اگر میں رات کا کچھ حصہ صدر دروازے کے آس پاس گزارتا ہوں تو شاید کسی دعوت کا شور یا کوئی آواز سن سکوں۔ یہ سوچ پروان چڑھتے ہی درختوں اور جھاڑیوں کی اوٹ میں پتھروں کی سلیب پر بیٹھ گیا جو کبھی بیٹھنے کے لیے نصب کیے گئے ہوں گے۔ ان پر نہ جانے کب سے پرندوں کی بیٹوں کا کیلشیم ٹھوس ہو کر سیمنٹ بن چکا تھا۔ میں نے اپنا رومال نکال کر ان پر بچھایا اور بیٹھ گیا۔ کرم اللہ کا یہ ہوا کہ مچھروں کی شہنائی دور دور تک سنائی نہیں دی۔ بہت خوشگوار موسم تھا۔ رات کی رانی کی مسورکن خوشبو دل لبھائی جاتی تھی۔ پھر درختوں کے پتے ہلکی آواز سے جھوم کر وقت کے راگ چھیڑ رہے تھے۔ کیسا سیب، کیسا پراسرار مکان۔ میں تو ایک پرکیف دنیا میں چلا گیا۔ ایسے سحر زدہ ماحول میں ہلکی ہلکی آہٹ ہوئی اور گلی میں کسی کی بتدریج قریب ہوتی چاپ سنائی دی۔ مجھے قطعاً خوف محسوس نہیں ہوا۔ میں تو پہلے درخت کی اوٹ میں تھا، اب ہوشیار ہو کر بیٹھ گیا۔ قدموں کی چاپ دروازے کے قریب آ رہی تھی۔ گلی کی مدھم روشنی مجھے اس کا ہولا نظر آیا۔ وہ ایک مرد تھا جس نے اپنا چہرہ ماسک اور اسکارف میں ڈھک رکھا تھا۔ ایک مختصر سا بیگ اسکول کے بچوں کی طرح کاندھوں پر کس رکھا تھا۔ وہ چلتا میرے سامنے سے صدر دروازے ملحق دیوار کے پاس آ کر رکا۔ اس کے اعتماد کا عالم یہ تھا کہ احتیاطاً بھی گرد و پیش کا جائزہ لینے کی زحمت گوارا نہیں کی۔ ایک بڑے سائز کا مضبوط پتھر کا بنا گملہ منتخب کیا اور جو بیرونی دیوار کے ساتھ ہی موجود تھا۔ اس نے اس کے اوپر نسبتاً کم چوڑا ویسا ہی گملہ الٹا کر کے رکھا، پھر اس پر آرام سے چڑھ کر دیوار پر آ گیا۔ وہ دیوار کے پار نیچے کیاری میں کود گیا۔ کیسی نیند کہاں کا جھونکا۔ میں چاقو چوبند اپنی جگہ پر مستعد تھا۔ ان حالات میں مجھے کچھ سجائی نہ دیا کہ میں کیا کروں۔ اسی کشمکش میں تقریباً 20 منٹ گزر گئے۔ پھر مجھے یوں محسوس ہوا گویا دلان میں کوئی چیز گھسیٹی جا رہی ہو۔ اس کے بعد خاموشی چھا گئی۔ کچھ دیر بعد ان پتھر کے گملوں سے کچھ آگے دیوار پر وہی سایہ نظر آیا جو دیوار سے جھانک کر واپس چلا گیا۔ لگتا ہے اس نے گملوں کے نیچے رکھے جانے والی جگہ کا صحیح اندازہ نہیں لگایا تھا۔ اب کی مرتبہ وہ تقریباً ٹھیک جگہ پر ابھرا۔ رتی بھر توقع کے بعد وہ اطمینان کے ساتھ چلتا ہوا جیسے آیا تھا ویسے ہی چلا گیا۔ میرے سامنے دو راستے تھے، ایک یہ کہ فوراً واپس جا کر اپنے دوست نجیب کو اس کارروائی کا بتاؤں یا خاموشی سے واپس چلا جاؤں۔ میں واپس نجیب کے گھر آ گیا۔ ہم دونوں تو پہلے ہی انجانے وسوسوں سے دوچار تھے، جبکہ مجھے ساری رات ایک مزید تناؤ کا سامنا بھی رہا۔ ایک سے زیادہ مرتبہ مجھے ایسا لگا جیسے تفہیم مجھے پریشانی اور مصیبت میں پکار رہا ہے۔ میں گھبرا کے پورے ہوش و حواس کے ساتھ بستر پر بیٹھ گیا، لیکن مجھے کچھ آواز سنائی نہیں دی۔ سورج کی پہلی کرن میرے آنکھوں سے ملی تو میں پوری طرح سورج کے رخ کھڑکی کے سامنے اپنے بستر پر بیدار تھا۔ میں نے بغیر دودھ اور چینی کے کالی چائے کا قہوہ پیا۔ اس سے حواس کچھ قابو میں آ گئے۔ گزشتہ روز تو میں صبح کے 7:45 بجے اس مکان پر پہنچا تھا، لیکن اب کی دفعہ تو بے چین ہو کر میں صبح 7:30 بجے ہی پراسرار مکان کے صدر دروازے پر جا پہنچا۔ میرے عین سامنے بزرگ چوکیدار دروازے کے آس پاس ٹہل رہے تھے۔ میں سخت بے چین تھا، لہٰذا ٹھیک 8 بجے دروازے سے اندر داخل ہونے کی شرط ایک طرف رکھ دی۔ میں نے چوکیدار سے درخواست کی کہ وہ بھی دروازہ کھول دے۔ اس نے میری حالت زار دیکھتے ہوئے صدر دروازے کی تالے میں چابی گھمائی، لیکن دروازے کے اندر سے چٹخنی لگی ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر میرے ہاتھ پاؤں پھول گئے اور میں نے دروازے کی اطلاعی گھنٹی بجانے کے بجائے ہاتھوں سے زور زور سے دروازہ کھٹکھٹانا شروع کر دیا۔ اندر سے کسی قسم کی کوئی آواز نہ آئی، نہ کوئی جواب۔ میں وقفے وقفے سے 10 منٹ تک گھنٹی اور دروازہ بجاتا رہا۔ اب میں نے دروازے میں تالے میں چابی گھمانے کی جگہ پر اپنی دائیں آنکھ رکھ کر دالان میں دیکھنے کی کوشش کی، پھر ممکنہ حد تک ہر طرف پوری توجہ سے دیکھنے کی کوشش کی۔ مجھے یوں لگا جیسے دروازے کی دوسری طرف ایک اور آنکھ، ایک عجیب دیکھتی ہوئی آنکھ مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں وہاں سے اپنی آنکھ ہٹا کے پھیپھڑوں کی پوری طاقت سے چلایا، تفہیم۔ کچھ دیر تک اس کے نام کی باز گشت دالان کے اس پار واقع ہال تک گونجتی رہی۔ اسے اس آواز کے جواب میں ضرور کوئی جواب دینا چاہیے، میں نے اپنے دل میں سوچا۔ کوئی مانے یا نہ مانے، میں حلفاً کہتا ہوں کہ جب تفہیم کے نام کی گونج تھمی تو میں نے واضح طور پر رک رک کر کسی کی طنز ہنسی سنی۔ یہ میری پکار کا جواب تھا۔ پھر اس کے بعد ایک نہ ختم ہونے والی خاموشی چھا گئی۔ میری مایوسی انتہا کو پہنچ چکی تھی۔ میں نے دوبارہ پوری طاقت سے دروازے کو پیٹ ڈالا۔ کچھ میرا رویہ، کچھ صبح کا وقت۔ گشت کرتی پولیس کی موبائل وین بھی دروازے پر آ گئی۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ایک پولیس والے نے سوال کیا۔ اندر جانے کی کوشش کر رہا ہوں، میں نے اتنی مشقت کے بعد ہانپتے ہوئے جواب دیا۔ تم جہاں ہو وہی رک جاؤ، کیا تم اس مکان کے بارے میں نہیں جانتے؟ پولیس والے نے حیرانی سے کہا۔ میرا دوست رات کو اس مکان میں رہنے کے لیے گیا تھا۔ اوہ، اب تو اسے اوپر والا ہی بچائے گا۔ کیسے کیسے لوگ شرطیں لگانے اور پہلوانی جھاڑنے آئے اور پھر یہاں سے مردہ ہی نکلے۔ پولیس والا بڑبڑایا۔ اس سے پہلے کہ دروازہ کھلتا، محلے اور صبح دفاتر، اسکول اور کالج جانے والے تجسس کے مارے مکان کے دروازے اور سیڑھیوں پر جمع ہونے لگے۔ ایک سپاہی دیوار پھلانگ کر اندر چلا گیا۔ جیسے ہی اس نے دروازہ کھولا تو چوکیدار، پولیس والے اور ان کے پیچھے میں اور میرے ساتھ ہی عوام الناس مکان کے صدر دروازے کے ذریعے دالان میں داخل ہو گئے۔ پولیس والوں، بوڑھے چوکیدار، محلے دار اور صبح اس جگہ سے آنے جانے والوں نے جو منظر دیکھا، اس کا مجھے اچھا خاصا اندازہ تھا۔ عین دروازے کے سامنے کھلی اور پتھرائی ہوئی آنکھوں کے ساتھ تفہیم مردہ حالت میں پڑا تھا۔ اس کی جیداری، حاضر دماغی اور اللہ پر بھروسہ تو آسیب سے بچا گیا، لیکن نہ جانے اس غریب کی کون سی دشمنی اسے یوں آسیب زدہ انجام سے دوچار کر گئی۔